अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम टॉपिक पढ़ते हैं अलमुदूद। अलमुदूद मद की तारीफ। मद की जमा है अलमुदूद। मुदूद का टॉपिक हम पढ़ रहे हैं तो उसमें हम मद की तारीफ पढ़ेंगे कि इसका मतलब क्या है। लुग़वी मानी जायद और लंबा करना। डिक्शनरी मीनिंग जो मद के हैं वो है जायद और लंबा करना। अज़्ज़ियादतु वत्तवील। इस्तिलाही मानी यानी तजवीद की ज़बान में मद की तारीफ क्या है, मद क्या चीज़ है। तो तजवीद की ज़बान में मद को हर्फ मद की आवाज़ को लंबा करना यानी आवाज़ को लंबा करना मद कहलाता है। हुरूफ मद में आवाज़ को लंबा किया जाता है। हुरूफ मद 3 हैं जो 2 हरकत लंबे पढ़े जाते हैं। बेसिक हुरूफ मद जो पूरे कुरान में मौजूद हैं वो 3 ही हैं और उनको 2 हरका लंबा करके पढ़ा जाता है। सबसे पहला है अलिफ मद्दा यानी अलिफ साकिना जिससे पहले फतहा हो। सबसे पहला हर्फ मद अलिफ साकिना जिससे पहले फतहा हो। अलिफ साकिना क़ब्लहा मफ्तूह। दूसरा हर्फ मद या है, या मद्दा, या साकिना जिससे पहले कसरा हो। या साकिना जिससे पहले कसरा हो। और तीसरा हर्फ मद वाव मद्दा, वाव साकिना जिससे पहले तम्मा हो। वाव साकिना जिससे पहले तम्मा हो। ये 2 काउंट्स लंबे होते क्यों हैं? क्योंकि अलिफ की साथ अलिफ की आवाज भी आ होती है और फतहा की आवाज आ होती है, तो सेम आवाजें मिलकर लॉन्ग वावल बना देते हैं। या मद्दा क्यों लंबा होता है? क्योंकि या की दोस्ती कसरा के साथ है। या की आवाज ई और कसरा की आवाज भी ई, तो जब वो दोनों सेम साउंड्स इकट्ठे आते हैं तो वो 2 काउंट्स लॉन्ग हो जाते हैं। वाव मद्दा वाव कब बनता है? वाव मद्दा लॉन्ग कब बनता है? जब वाव साकिन की साउंड होती है और उसकी साउंड होती है ऊ, और दम्मा की साउंड भी होती है ऊ। तो जब ये दोनों एक सी आवाजें इकट्ठी आती हैं तो लॉन्ग वोवल बन जाता है। नू ही है, ये एक ऐसा वर्ड है कुरान का जिसमें तीनों हरूफ मद्दा मौजूद हैं। नू, वाव साकिना कबलहा मदमूम, वाव साकिना जिससे पहले दम्मा है नू। हई, या साकिना कबलहा मकसूर, या साकिन है उससे पहले कसरा है। हा, अलिफ साकिना उससे पहले फतहा। नू ही है। ऊदीना, वाव साकिना कबलहा मदमूम ऊ। दी, या साकिना कबलहा मकसूर, और ना, अलिफ साकिना कबलहा मफ्तूह। ऊदीना, ये भी कुरान में पाए जाने वाला वो वर्ड है जिसके बीच में तीनों हरूफ मद मौजूद हैं। हुरूफ लीन लुग़वी माने आसानी या सहूलत के हैं। इस्तिलाही माना यानी तजवीद की ज़बान में हुरूफ लीन की तारीफ क्या है, ये होते क्या हैं? हर्फ का अपने मखरज से आसानी से निकलने को तजवीद में लीन कहा जाता है। और हुरूफ लीन 2 हैं जो एक हरकत से लंबे, और असलन इनको 2 हरकत ही पढ़ा जाता है। यहाँ इन नोट्स को आप करेक्ट कर लें कि इनको 2 हरकत लंबे करके पढ़ा जाता है।
اور یہ یا لین ہوتا ہے اور یہ واو لین ہوتا ہے. یا ساکنہ جس سے پہلے فتحہ ہو. یا ساکنہ جس سے پہلے فتحہ ہو. واو ساکنہ جس سے پہلے فتحہ ہو. یہ دو ہی حروف لین ہوتے ہیں. بیتن یا ساکنہ قبلها مفتوح. بیتن. خوف واو ساکنہ قبلها مفتوح. خوف. اس کو نرمی کے ساتھ پڑھا جائے گا اور اس کو 2 حرکات لمبا کیا جائے گا. مدود کی اقسام. مدود کی 2 اقسام ہیں، اصلی اور فرعی. وہ مدود جو اصلی ہوتے ہیں، نیچرل الطبیعی نیچرل مدود، اور فرعی وہ مدود جو اصلی کی برانچ ہوتی ہیں، ان میں اصلی بھی موجود ہوتے ہیں اور پھر ان کے آگے کوئی اور سبب آتا ہے تو ان کو کہتے ہیں فرعی مدود. اصلی مدود ان کو 2 حرکت کے برابر لمبا کیا جاتا ہے. اصلی مدود کو 2 حرکت کے برابر لمبا پڑھا جاتا ہے. فرعی مدود کو ان کو 2 یا 2 سے زیادہ حرکت کے برابر لمبا پڑھا جاتا ہے. مدود کی مقدار کو کیسے ناپا جاتا ہے؟ مختلف مدود کی مختلف جائز مقدار ہو سکتی ہے. ان کو قصر کر کے بھی پڑھا جا سکتا ہے، جیسے 2 حرکات. ان کو توسط کے ساتھ بھی پڑھا جا سکتا ہے، جیسے 4 حرکات. اور ان کو طول بھی دیا جا سکتا ہے، جیسے کہ 6 حرکات. یہ آپ کو صرف لینتھ بتا رہے ہیں کہ مد کی مقدار کتنی لمبی ہو سکتی ہے. وہ کم سے کم قصر یعنی 2 حرکات کی مقدار کے برابر لمبا ہوگا، یا پھر توسط یعنی 4 حرکت کے برابر لمبا ہوگا، یا پھر اس میں طول پایا جائے گا کہ وہ 6 حرکت کے برابر لمبا ہوگا. تو یہ تینوں جائز لینتھ ہیں مد کرنے کی، 2، 4 یا 6. قصر بھی کیا جا سکتا ہے، توسط بھی اور طول بھی. کچھ سبب ہوتے ہیں کہ اس کو قصر کیا جائے، کچھ سبب ہوتے ہیں کہ اس کو توسط کے ساتھ پڑھا جائے، اور کچھ اسباب ہوتے ہیں کہ ان کو طول کے ساتھ پڑھا جائے. المد الطبیعی وہ مد جو نیچرل ہوتا ہے. قالوا یا موسیٰ. مد طبیعی کی تعریف. یہ وہ مد ہے جس کے بغیر حرف مد کا وجود قائم نہیں رہ سکتا. یعنی یہ بیسک مد ہے جس کے اوپر سارے مدود قائم ہیں. یہ تمام مدود کی اصل یا بنیاد ہے، اس لیے اس کو مد اصلی کہتے ہیں. یہ اصلی ہے، اوریجنل ہے، طبعی ہے. یعنی اس کو مد طبیعی بھی کہتے ہیں کیونکہ اس کو کی کھینچنے کی مقدار ایک فطری مقدار ہے. یعنی اس کو لمبا کرنے کے لیے کسی دوسرے سبب کی ضرورت نہیں پڑتی. یہ نیچرل طور پر لانگ ہے. یہ اپنی مقدار کے لیے کسی سبب پر انحصار نہیں کرتا. یہ 3 اصلی مدود
کو किसी सबब की जरूरत नहीं पड़ती लंबा होने के लिए। इसको 2 हरकत के बराबर लंबा पढ़ा जाता है। और अलामत इसकी क्या होती है कि इससे पहले हमजा ना हो और इसके बाद हमजा या सुकून ना हो। मद असली के ताबे मौजूद। असली और तबीई मद 2 हरकत लंबी करके पढ़ी जाती है और इसके साथ ही कुछ ताबे इसके अंडर मौजूद आते हैं और एक है उनमें से अल-इवद और दूसरा है अस्सिलतुस्सुग़रा। इनकी भी मिकदार 2 हरका लंबा किया जाता है इनको। मदुल इवद। मदुल इवद क्या है? फतहा की तनवीन पर वक्फ की सूरत में तनवीन की आवाज को अलिफ मद से बदल दिया जाता है। इसको इवद इसलिए कहते हैं क्योंकि यू आर एक्सचेंजिंग वन साउंड टू अनदर। इवद का मतलब होता है एक्सचेंज करना। तनवीन वाले हर्फ के बाद अलिफ मौजूद हो या ना हो, दोनों सूरतों में अलिफ मद पढ़ा जाता है। इसको मद अल-इवद कहते हैं। मद अल-इवद को मद असली की तरह कसर यानी 2 हरकत से पढ़ा जाता है। आलीमन, और जब इसके ऊपर वक्फ किया जाएगा तो इसको आलीमा करके पढ़ा जाएगा। यहाँ हमने क्या किया कि फतहा की तनवीन पर, ये फतहा की तनवीन है, इस पर वक्फ करने की सूरत में, फकत सिर्फ वक्फ करने की सूरत में तनवीन की आवाज को, ये जो तनवीन की आवाज थी, इसको अलिफ मद में बदल दिया। तनवीन वाले हर्फ के बाद अलिफ मौजूद हो या ना हो, दोनों सूरतों में अलिफ मद पढ़ा जाता है। ये देखिए, आपको यहाँ नहीं नजर आएगा। इस तनवीन के बाद आपको अलिफ नजर नहीं आ रहा, लेकिन इसके बावजूद इसका मैकेनिज्म वैसा ही होगा जैसा कि यहाँ है कि इस तनवीन की आवाज को अलिफ मद के साथ बदल दिया जाएगा। इस एक्सचेंज करने की वजह से इस मद को मद इवद कहते हैं और इसकी मिकदार कसर यानी छोटे मद के बराबर होती है और वो है 2 हरक। अहदन, अब इधर इसको वक्फ किया जाएगा। ये तनवीन फतह है तो इसको वक्फ की सूरत में क्या किया जाएगा? फतहा की आवाज की तनवीन की आवाज को अलिफ मद से बदल दिया जाएगा। अहदा, 2 काउंट्स लॉन्ग हो जाएगा। माअन, अब फिर ये आपको तनवीन दिख रही है लेकिन इसके आगे अलिफ नहीं है, इसके बावजूद इसको इसी तरीके से एक्सचेंज किया जाएगा। माआ, माआ, दुआअन। अब अगर इसके ऊपर वक्फ किया जाए तो इसको दुआ, तनवीन वाले हर्फ के बाद अलिफ मौजूद हो या ना हो, दोनों सूरतों में अलिफ मद पढ़ा जाता है अगर इसके ऊपर वक्फ किया जाएगा तो। मद इवद की इस्तिस्नात। कुछ एक्सेप्शनल केसेस भी हैं कि मद इवद के साथ, जो मद इवद के साथ मौजूद हैं, ताए मरबूता या हाय तानीस पर फतहा तनवीन हो तो वक्फ की हालत में इसको हा साकिना के साथ के तौर पर पढ़ा जाता है।
ताए मरबूता या हाय तानीस। इस ताए मरबूता को हाय तानीस भी कहते हैं क्योंकि इसके जरिए किसी भी कलिमा को मुअन्नस करार दिया जाता है, इस वजह से इसको हाय तानीस भी कहते हैं, या ताए मरबूता भी इसका दूसरा नाम है। जब इसके ऊपर वक्फ किया जाता है तो मद इवत की सूरत इख्तियार नहीं की जाती, बल्कि इसको हा में चेंज कर दिया जाता है। तो जब इसके ऊपर वक्फ किया जाएगा तो होगा, पहले इसको वसल में आपको मैं पढ़ के बताती हूँ, वशजरतन, और जब इसके ऊपर वक्फ किया जाएगा तो इसको हा में चेंज कर दिया जाएगा, वशजर जन्नतन। अब इसको वक्फ कैसे किया जाएगा? इवन दो के इसके ऊपर दो फतहा तनवीन थी, लेकिन इसका यहाँ ये रूल मद एवद का रूल इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, बल्कि ता को हा में चेंज कर दिया जाएगा, जन्नह। अब हम पढ़ते हैं मद असली के अंदर आने वाले दूसरा मद, और वो है मद अस्सिला अस्सुगरा। पहले हमने सिर्फ मद इवद पढ़ा, अब मद अस्सिला अस्सुगरा पढ़ते हैं, जो असली मद असली के अंदर आते हैं। मद सिला सुगरा वो मद है जो सिर्फ हा जमीर पर बनती है, इसके लिए मुतजज़िल शराइत जरूरी हैं। इसकी सबसे पहली शर्त यह है कि हर्फ हा वो ज़मीर हो जो वाहिद मुज़क्कर गायब के लिए इस्तेमाल होती है। हर हा के ऊपर मद सिला सुगरा नहीं बना करता, बल्कि सिर्फ उस ज़मीर के ऊपर जो वाहिद मुज़क्कर गायब के लिए होती है, उसके ऊपर मद सिला सुगरा का इतलाक होता है। नंबर 2, इस ज़मीर पर तम्मा यानी हा के ऊपर तम्मा या कसरा हो, यानी हा के नीचे कसरा हो, यानी या तो हा के ऊपर तम्मा या हा के नीचे कसरा हो। यानी मद सिला सुगरा उस वक्त बनेगा जब इस जमीर के ऊपर, इस हाय जमीर के ऊपर या तो तम्मा हो या कसरा। फिर थर्ड, ये दोनों मुतहर्रिक हुरूफ के दरमियान में मौजूद हो। ये हाय जमीर के पीछे भी पीछे वाला हर्फ भी मुतहर्रिका हो और अगला वाला हर्फ भी मुतहर्रिका हो, तो ही मद सिला सुगरा की कवानीन को लागू किया जाएगा। चौथी शर्त, इसके बाद वाला मुतहर्रिक हर्फ हमजा ना हो। यानी मद सिला सुगरा को बनाने के लिए लास्ट शर्त ये है कि इसके बाद आने वाला, यानी इस हाय जमीर के बाद आने वाला हर्फ हमजा ना हो, तो फिर मद सिला सुगरा के कवानीन लगेंगे। सबसे पहली ये बात है कि ये हाय जमीर, ये हा जो है वो वाहिद मुजक्कर गायब की जमीर हो, फिर या तो ये दम्मा के साथ हो या कसरा के साथ, और इसके आगे पीछे आने वाले हुरूफ मुतहर्रिका हो, और ये भी याद रखा जाए कि इसके बाद आने वाला हर्फ हमजा ना हो। ऐसी सूरत में वसल की हालत में इसको मद असली की तरह कसर यानी दो हरका करके पढ़ते हैं। वक्फ की हालत में ये मद साकित हो जाती है और हाय जमीर को साकिन करके पढ़ा जाता है, जैसे व उम्मिही व अबी, व उम्मिही व अबी। और अगर यहाँ वक्फ कर दिया जाएगा तो ये साकित हो जाएगा, लॉन्ग वोवल, व उम्मी। अब यहाँ हम वसल करके पढ़ते हैं, इन्नहु अला रजइही लक़ादिर, इन्नहु अला रजइही लक़ादिर। रजइही ये हाय जमीर है। ये दूसरी बात यह है कि इसके नीचे कसरा है, या तो कसरा हो या दम्मा हो। यस, यहाँ कसरा और यहाँ दम्मा।
اور اس کے دونوں حروف متحرکہ ہوں، آئین کے نیچے کسرہ ہے اور لام کے پر فتحہ، اور اس کے بعد آنے والا حرف جو ہے وہ حمزہ نہیں ہے بلکہ لام ہے۔ تو ان سارے شرائط کی وجہ سے ہم اس کو 2 کاؤنٹس لانگ کریں گے اور اس کو مد صلہ صغرا بتائیں گے۔ مالہ وما کسب، یہ ہائی ضمیر ہے اور اس کے پر ضمہ آ رہی ہے، یا تو کسرہ ہو یا ضمہ ہو، یس یہاں ضمہ ہے۔ اس کے آس پاس پائے جانے والے دونوں حروف متحرکہ ہیں، لام کے اوپر بھی ضمہ ہے اور واو کے اوپر بھی فتحہ ہے، اور ہائے ضمیر کے بعد آنے والا حرف جو ہے وہ حمزہ نہیں ہے، اس لیے اب اس کو مد صلہ صغرا ڈکلیئر کر دیا جائے گا اور اس کو 2 حرکہ لمبا کر کے پڑھ دیا جائے گا۔ مالہ وما کسب، اور اگر یہاں اس کو وقف کر دیا جائے تو مد ساکت ہو جاتا ہے۔ اب میں آپ کو اس کو وقف کر کے بتاتی ہوں۔ مالہ مالہ، مد صلہ صغرا، مدرجہ ذیل کلمات میں مد صلہ صغرا نہیں ہے، اس کے باوجود کہ اس کے کچھ یہ دیکھیے یہاں نہیں ہے، کیوں؟ کیونکہ اس میں شرائط پوری نہیں ہو رہی، ہائی ضمیر تو ہے اور اس کے نیچے کسرہ بھی موجود ہے، لیکن اس سے پچھلے آنے والا حرف جو ہے وہ ساکن سکون کے ساتھ ہے، تو اس لیے یہاں مد صلہ صغرا نہیں ہوگا۔ یہ بھی ہائی ضمیر ہے، اس کے پر ضمہ تو موجود ہے، لیکن اس سے پچھلے آنے والا لیٹر جو ہے وہ ساکن کے ساتھ ہے، لأنها قبلها وبعدها ساکن، اس سے پہلے اور بعد ساکن ہے۔ اسمہ، یس یہ ہائی ضمیر ہے، لیکن اس سے بعد آنے والا لام جو ہے وہ ساکن ہے، تو اس لیے یہاں مد صلہ صغرا نہیں ہوگا۔ فواکہ، یہ اس وجہ سے یہاں مد صلہ صغرا نہیں ہو رہا کیونکہ یہ ہائی ضمیر ہی نہیں ہے۔ فواکہ is the name of the fruit، یہ فروٹ کو کہتے ہیں فواکہ، تو یہ ہائی ضمیر نہیں ہے۔ اور جی لأنہا ضمیر ساکنہ، یہ ہا ضمیر ساکنہ ہے، اس کو تو یا تو ضمہ یا کسرہ کے ساتھ ہونا چاہیے تھا، اگر ہوتا تو پھر مد صلہ صغرا ہوتا، تو اس لیے یہاں مد صلہ صغرا نہیں اپلائی کیا جائے گا۔ فَأَلْقِهْ، یہاں ہائی ضمیر تو ہے لیکن یہ ساکن کے ساتھ ہے، یا تو اس کو ضمہ کے ساتھ ہونا چاہیے تھا یا کسرہ کے ساتھ، تو اس لیے یہاں اس کو مد صلہ صغرا نہیں بنایا جائے گا۔ وجہی، یہ ہائی ضمیر تو ہے ہی نہیں کیونکہ وجہی چہرے کو کہتے ہیں اور یہ ہائی ضمیر نہیں، اس لیے یہاں مد صلہ صغرا نہیں ہوگا۔ مد صلہ صغرا کی کچھ استثناءات ہیں، کچھ ایکسیپشنل کیسز ہیں، وہ یہ ہیں کہ شرائط موجود ہیں لیکن مد نہیں پڑھا جاتا، یہ حفص العاصم میں یہ اس کو ایسے ہی پڑھا جائے گا، یرضہ لکم، یہاں سورۃ الزمر میں آیت نمبر 7 میں موجود تو ہے، ہائی ضمیر ہے، دونوں متحرکہ حروف کے بیچ میں ہے، آگے آنے والا حمزہ بھی نہیں، لیکن اس کے باوجود یہاں اس کو مد صلہ صغرا کے ساتھ نہیں پڑھا جا رہا، تو یہ ایکسیپشنل کیس ہے۔ پھر شرائط موجود نہیں ہے لیکن مد پڑھا جا رہا ہے، جیسے وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا، یہاں کون سی شرط موجود نہیں ہے؟ دیکھتے ہیں، ہائی ضمیر تو ہے اور کسرہ کے ساتھ بھی ہے، اور اگلا آنے والا حرف جو ہے وہ حمزہ کے ساتھ، حمزہ بھی نہیں، تو پھر
کیا شرط مسنگ ہے کہ پیچھے آنے والا جو حرف ہے وہ سکون کے ساتھ ہے. تو یہاں تو شرائط پوری نہیں ہو رہی، لیکن اس کے باوجود یہاں مد صلہ صغریٰ کیا جا رہا ہے. یہ ایک ایکسیپشنل کیس ہے جس کو ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں. شرائط موجود نہیں ہے لیکن مد کی طرح پڑھا جاتا ہے، جیسے هذه بضاعتنا. یہ ہائے ضمیر نہیں ہے، یہ هذه ہے، یہ اسم اشارہ ہے، لیکن اس کے باوجود یہاں اس کو مد صلہ صغریٰ کی طرح پڑھا جا رہا ہے، جو ایکسیپشنل کیس ہے. قرآن ہمارے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے. It's the most beautiful thing. یہ ہمارے قواعد کے ساتھ نہیں چلتا، بلکہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کمپلیٹ مرضی کے ساتھ چلتا ہے، اور ہم اس کے پر راضی اور بہت ہی دلی مشکور ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اس قابل بنایا کہ ہم اس کے بارے میں پڑھ سکیں، اس کے بارے میں سیکھ سکیں، اور ہم اس کو جذب کر سکیں اپنے دلوں کے اندر. اس کو یہاں تک ہی رکھتے ہیں. اگلی سلائڈس میں ہم اس کے مد فرعی کے بارے میں پڑھیں گے. ہم نے مد اصلی کے ٹاپک کو الحمدللہ کمپلیٹ کر لیا. سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.